अपने ज़हन में तसव्वुर करें कि सारी रात का भूखा प्यासा बदतरीन जुल्म तशद्दुद तहकीर ज़िल्लत और रसवाई का शिकार शख्स जब सलीब पर लटका होगा तो किस कदर दुख करब और कमजोरी की हालत में होगा। उसके बारे में बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जिस तरह भेड़ अपने बाल कुतरने वालों के सामने बेजुबान रहती है, इसी तरह वो अपनी तहकीर और तशद्दुद करने वालों के सामने खामोश रहा। लेकिन दुनिया की तारीख जानती है कि वो खुदा के सामने गुनाहगारों और खताकारों के लिए खामोश ना रहा। और सलीब का निशान आज भी खुदावंद यीशु मसीह के रूह और जज्बे की खूबसूरती की झलक जो है पेश कर रहा है कि इस कदर जुल्म और तशद्दुद के शिकार शख्स ने इस कदर कमजोरी और जिल्लत और रसवाई के दरमियान उसने इस कदर खूबसूरत कलमा पहला ही कह दिया, इस कदर पुर मोहब्बत और गैर मशरूत मोहब्बत का फतवा जारी कर दिया। किन के लिए? अपने सताने वालों के लिए, अपने पे जुल्म तशद्दुद करने वालों के लिए पहला कलमा ही ऐसा उसने अदा कर दिया जिसने दुनिया की तारीख को बदल के रख दिया। उसने कहा, आए बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। उस वक्त खुदावंद यीशु मसीह ने ये कलमा कहा है जब यहूदी तारीख, जब यहूदी शरीयत ये तालीम दे रही थी कि जब नुकसान हो भी जाए तो जान के बदले जान, हाथ के बदले हाथ, पाँव के बदले पाँव। और इसी तरह इंतकाम को दुनिया में जो है वो इंसाफ कहा जा रहा था, क्योंकि रियासती निज़ाम में इंतकाम जो होता है वो इंसाफ ही होता है और ये माशरती बुराइयों को रोकने का सबब बनता है। हम इस बात पे एग्री करते हैं कि ये इंसाफ जो है ये माशरती बुराइयों को रोकने का सबब बनता है। लेकिन अगर आप गौर करें तो ये यहूदी शरीयत, ये माशरती इंसाफ और ये इंतकाम जो है ये दिलों से नफरत, ये खलिश और दूरी को नहीं खत्म कर सकता। ये मेरे और आपके खुदावंद यीशु मसीह का काम है कि उसने वो काम किया, यानी मोहब्बत और माफ करना। इनको बयान करना बहुत आसान है। दुनिया के आसान तरीन काम जो है वो मोहब्बत और माफी को बयान करना है, लेकिन इनका अमली मुजाहिरा जो है वो सिर्फ और सिर्फ मेरे और आपके खुदावंद यीशु मसीह ने करके दिखाया है कि उनको माफ किया है जो उसकी मौत का सबब बन रहे हैं, उनको माफ किया है जो उस पे तशद्दुद कर रहे हैं। और ना हमारे मसीही उलमा जो हैं वो इस कलमे को माफ़ी का कलमा कहते हैं। ठीक है, ये माफ़ी का कलमा है, लेकिन मेरी इसके बारे में कायलियत ये है कि ये माफ़ी से बढ़ के सिफारिश हो रही है, शफायत हो रही है। आप गौर करें इन अल्फाज पे, खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं, आए बाप इनको माफ कर, यानी वो उनकी सिफारिश कर रहे हैं, बाप से शफायत कर रहे हैं। और इसका अगला हिस्सा तो बहुत ही बेमिसाल है, बेबयान है। वो कहते हैं कि क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं, यानी जो उस पर जुल्म और तशद्दुद कर रहे हैं, जो उसकी तहकीर कर रहे हैं, उसके मुंह पे थूक रहे हैं, उनके बारे में वो खुदा के हुजूर इस कदर मोहब्बत से भरा हुआ है, इस कदर उनकी निजात का ख्वाह है, इस कदर वो चाहता है कि ये हमेशा की जिंदगी से महरूम ना रह जाएं। वो खुदा के हुजूर उनकी सिफारिश में ये अल्फाज कहता है कि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं, यानी दे आर इनोसेंट, ये मासूम है, आए खुदा तू इन्हें माफ कर दे। ये इस कलमे की खूबसूरती है जो मेरे और आपके खुदावंद यीशु मसीह ने, क्योंकि वो वॉलंटियरली जान दे रहे थे, अपनी खुशी से जान दे रहे थे, अगरचे जिस्मानी दुख जो है वो इंतहा को पहुंचा हुआ है, लेकिन वो अपने मकसद और इरादे को जानते थे कि वो किस लिए मुजस्सम होकर दुनिया में आए हैं। इस कलमे के बारे में ना कहा जाता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने जो कहा कि आए बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते क्या करते हैं, तो क्या खुदावंद यीशु मसीह ने जो उसकी मौत का सबब बनने वाले लोग थे सिर्फ उनकी माफी का ऐलान किया है? यानी लोग कहना चाहते हैं कि ये महदूद कफारा था। देखिए, इसके बारे में अगर आप गौर करें ना तो खुदावंद यीशु मसीह की मौत का जो सबब, जो पूरा ट्रायल उस रात हुआ है, उस पर अगर आप गौर करें तो सहेंड्रन जो है वो कौम की यहूदियों की नुमाइंदगी कर रही है और रूमी अदालतें जो हैं वो गैर कौम की नुमाइंदगी कर रही हैं। 6 खुदावंद यीशु मसीह की पेशियां हुई हैं, 3 रूमी अदालतों में हुई हैं और 3 जो हैं वो सहेंड्रन यानी कौम यहूदी अदालतों में खुदावंद यीशु मसीह की 3 पेशियां हुई हैं, यानी कौम और गैर कौम उसकी मौत का सबब बन रहे थे। और जब खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि आए बाप इनको माफ कर,
تو خدا یسوع مسیح نے قوم اور غیر قوم دونوں کو معاف کیا ہے. یعنی یہ عالمگیر کفارہ ہے. یہ ان تمام معاشرتی بندنوں، روایتوں، جذبوں جنہوں نے انسان کو نیچ، حقیر، غلام اور نظر انداز کیا ہوا تھا، آج ان کا خاتمہ ہو رہا ہے. ان کا کفارہ دیا جا رہا ہے. انسان کی رہائی کا اعلان کیا جا رہا ہے. اس لیے کفارہ جو ہے یہ عالمگیر کفارہ ہے. قوم اور غیر قوم دونوں اس میں شامل ہے. دونوں کی معافی کا اعلان ہوا ہے. لیکن ایک بات یاد رکھے، یہ کفارہ مؤثر اور میسر جو ہے صرف ان کو ہوتا ہے جو اس کو قبول کرتے ہیں، اگرچہ یہ ساری دنیا کے لیے ہی دیا گیا ہے. دوسری بات نہ اس کلمے کے بارے میں کہی جاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی زمینی زندگی میں، اپنی خدمت میں یہ بات کہی ہے کہ جا تیرے گناہ معاف ہوئے. یعنی یسوع مسیح خود لوگوں کے گناہ معاف کرتے رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ صلیب پر خدا یسوع مسیح نے یہ کیوں نہیں کہا کہ میں تمہارے گناہ معاف کرتا ہوں. تو آپ کو نا خدا کے کام کرنے کی، یسوع مسیح کے کام کرنے کی ایک سیکوینس، اس ترتیب کو جو سمجھنا ہوگا کہ کیسے خدا باپ کام کرتا ہے، اور ہم اسے اپنے مطابق نہیں چلا سکتے. ہم نے ان کو فالو کرنا ہوتا ہے. خدا یسوع مسیح نے جب زمینی زندگی میں یہ بات کہی تو تب خدا یسوع مسیح نے لوگوں کے لیے معجزات کیے. ایسے معجزات کیے جنہیں دیکھ کے قوم اور غیر قوم کے لوگ کہتے تھے کہ یہ کون ہے. یعنی وہ حیران ہوتے تھے اس کی قدرت کے کاموں کو دیکھ کر کہ یہ کوئی انسان، یہ کوئی نبی نہیں کر سکتا. وہ کہتے تھے یہ کون ہے. یعنی انہوں نے بائبل کی تاریخ میں، اسرائیل کی تاریخ میں، انسانی تاریخ میں کوئی ایسا شخص نہیں دیکھا تھا جو اس طرح کے اختیار کو ایکسرسائز کرتا ہو. یعنی وہ خدا یسوع مسیح اس وقت اپنے الہی اختیار کو ظاہر کر رہے تھے، اور اس وقت جب لوگ حیران ہو رہے تھے اس کی قدرت کے کاموں کو دیکھ کر، اس وقت خدا یسوع مسیح کا یہ کہنا کہ جا تیرے گناہ معاف ہوئے، یا لوگوں کے گناہ معاف کرنا، الوہیت کو ظاہر کرنے کا بہترین موقع ہوتا تھا تاکہ لوگ دیکھیں کہ یہ مجسم خدا ہے. لیکن جب خدا یسوع مسیح صلیب پر ہے تو وہ تو دنیا کی نظر میں ایک بے بس شخص ہے جو اپنے آپ کو نہیں بچا رہا. دنیا کی چلے بات، اب قوم غیر قوم کی بات چھوڑے، اب یہودیوں کو پہ غور کریں نا، تو یہودی تو کسی ابن داؤد کا انتظار کر رہے تھے. ابن داؤد کے بارے میں تو اعلیٰ مذہبی اور سیاسی قیادت سے لے کر بیکاری تک جانتے تھے کہ کوئی ابن داؤد آئے گا اور ہمارے تخت کو بحال کرے گا. یعنی ابن داؤد ایک مکمل طور پر پیور جو ہے نا، وہ ان کی سیاسی امید تھی. وہ تو یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ شخص ایسے کرے گا، اور انہوں نے دیکھا کہ یہ شخص تو کمزور سا ہے، بزدل ہے، یہ تو صلیب پر چڑھا ہوا ہے. تو وہ اس سے یہ توقع کیسے رکھ سکتے تھے، اور اس وقت خداوند یسوع مسیح کیسے اپنے اس اختیار کو ظاہر کر سکتے تھے؟ اگر خداوند یسوع مسیح اس وقت کہہ بھی دیتے کہ جاؤ میں تمہارے گناہ معاف کرتا ہوں، تو وہ اتنا پر اثر نہ ہوتا، کیونکہ ان کے ذہنوں میں کوئی اور بات چل رہی تھی. جس وقت خدا یسوع مسیح نے گناہ معاف کیے اس وقت صورتحال فرق تھی. اس وقت اس کا اپنی الوہیت کو ظاہر کرنا زیادہ مؤثر ثابت ہوا ہے. اس لیے آج بھی دنیا کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح کا کفارہ آپ کے لیے میسر اور مؤثر ہے. صرف آپ اسے اپنا خداوند قبول کریں. وہ آپ کے تمام بوجھ جنہوں نے آپ کو نیچ کیا ہوا ہے، تمام رسموں، تمام قربانیوں سے رہائی دینے کی آج بھی قدرت رکھتا ہے. وہ خدا باپ کی دہنی طرف بیٹھا آج بھی پوری دنیا کی شفاعت کرتا ہے. یہ بات یاد رکھے کہ اس کی محبت جو ہے وہ غیر جانبدار ہے، امپارشل ہے. جتنی محبت وہ مجھ سے کرتا ہے، اگر میں پاسٹر ہوں، بشپ ہوں، اتنی ہی محبت وہ غیر قوم کے شخص سے کرتا ہے. یہی اس محبت کی خوبی ہے، صرف اسے قبول کرنے کی ضرورت ہے. دوسرے نمبر پہ، اگر آپ صلیبی ہیں تو آپ نے خداوند یسوع مسیح کی اس محبت کو صلیب پر دیکھا ہے کہ وہ اپنے ستانے والوں کے لیے، اس کی موت کا سبب بننے والوں کے لیے کس قدر پیار، محبت اور ہمیشہ کی زندگی کا جذبہ رکھتا ہے کہ وہ بچ جائے. یہی وہ مجھ سے اور آپ سے چاہتا ہے کہ ہمیں جہاں عزت نہیں بھی ملتی، ہم نے وہاں بھی جانا ہے. جہاں ہمیں حقیر سمجھا جاتا ہے، ہم نے وہاں بھی جانا ہے. ہم نے ہر ممکن کوشش کر کے دنیا کی ملاقات خداوند یسوع مسیح سے کروانی ہے. ہم نے ہر ممکن کوشش کر کے جو محبت خداوند یسوع مسیح نے دنیا سے کی ہے وہ اپنے جذبوں سے ہم نے ظاہر کر لی ہے. خداوند یسوع مسیح میرا اور آپ سب کا حامی و ناصر